अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अज़ी टीवी और मैं हूं आपका प्यारा दोस्त अयाज शेख। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर थे और इनके मुतालिक कुरान पाक में एक सूरत सूरह यूनुस है जिसमें अल्लाह ने इनका वाक़या बयान किया है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का किस्सा बहुत ही यूनिक है। आपका दौर 784 से 860 क़ब्ल मसीह के दरमियान था। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे और बनी इसराइल में से थे, यानी कि याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। अल्लाह पाक ने इन्हें 28 साल की उम्र में नबूवत अता फरमाई और आपको नीनवा नामी शहर में लोगों की हिदायत के लिए रसूल बनाकर भेजा। आपका नाम यूनुस है और आपके वालिद का नाम मता बिन शता है। नीनवा इराक में वाक़ मौसल नाम का एक शहर है जो कि दरियाए दजला पर आबाद है और तुर्की और शाम के बहुत करीब है, जिसके वसी खंडरात आज भी दरियाए दजला के मशरिकी किनारे पर पाए जाते हैं। कहते हैं कि इसी जगह पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और इनकी कौम भी आबाद थी, जिस पर अजाब नाजिल हुआ। नीनवा के लोग बुत परस्त थे और कुफ्र और शिर्क के शिकार थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इन लोगों को कई बार ईमान लाने और बुत परस्ती छोड़ने की तरगीब दिलाते रहे और इनकी हिदायत की कोशिश करते रहे, मगर वो लोग अपनी सरकशी और नाफरमानी की वजह से अल्लाह के रसूल को झुठलाते रहे और ईमान लाने से भी इनकार कर दिया। उन्होंने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम पर जुल्म और सितम शुरू कर दिए, इन पर तनकीद की और इनकी दावत का मजाक उड़ाया। जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने ये जान लिया कि ये लोग किसी भी सूरत ईमान लाने वाले नहीं हैं, तो उन्हें खबर दी कि बहुत जल्द तुम पर अल्लाह का अजाब आने वाला है और अब तुम बस अल्लाह के कहर का इंतज़ार करो। ये सुनकर शहर के लोग इसलिए भी घबरा गए कि यूनुस अलैहिस्सलाम ने कभी कोई झूठी बात नहीं कही, इसलिए वो लोग आपस में मशवरे करने लगे कि अगर यूनुस अलैहिस्सलाम ने रात इसी शहर में गुजारी तब तो कोई ख़तरा नहीं, पर अगर उन्होंने इस शहर में रात ना गुजारी तो फिर यकीन करना होगा कि अजाब आने वाला है। रात को लोगों ने देखा कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम शहर से बाहर तशरीफ़ ले गए और सुबह होते ही अल्लाह के नबी की बात सच होने लगी और अजाब के आसार नज़र आने लगे। फिर अचानक आसमान को काले बादलों ने घेर लिया, हर तरफ से धुआं उठकर शहर पर छा गया। ये मंजर देखकर शहर के लोगों को यकीन हो गया कि वाकई अजाब आने वाला है। फिर ये तमाम लोग हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की तलाश में निकले, मगर वो दूर दूर तक कहीं भी नज़र न आए। अब शहर के लोगों को और ज़्यादा ख़तरे का अंदेशा हो गया, चुनाचे वो तमाम लोग अल्लाह के खौफ से डर कर काँप उठे और सब के सब औरतों, बच्चों और अपने मवेशियों को साथ लेकर फटे पुराने कपड़ों में रोते हुए जंगल की तरफ भाग निकले और रो रो कर सच्चे दिल से यूनुस अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने का इकरार करते रहे। शौहर बीवी से और माए बच्चों से अलग होकर सब के सब इस्तग़फ़ार में मशगूल हो गए और अल्लाह के दरबार में गिड़गिड़ाकर दुआ करने लगे कि जो जुल्म हमने एक दूसरे पर किए हम एक दूसरे को माफ़ करते हैं। जितनी भी हक तलफियाँ हमने एक दूसरे की हम आपस में माफ़ी तलाफ़ी करते हैं और सच्चे दिल से तौबा करके अल्लाह से ये वादा किया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने जो भी खुदा का पैगाम हम तक पहुँचाया हम इस पर पूरे दिल से ईमान लाते हैं। अल्लाह पाक को शहर के लोगों की बेकरारी और गिरियाज़ारी पर रहम आया और इस अजाब को हटा लिया गया। तमाम लोग शहर में आकर अमन व सुकून के साथ रहने लगे और इस वाक़े को कुरान पाक में अल्लाह ने बयान करते हुए फरमाया, तो कोई बस्ती ऐसी क्यों ना हुई कि ईमान लाती तो इसका ईमान लाना इसको नफ़ा देता। हाँ, यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम जब ईमान लाई तो हमने दुनिया की ज़िंदगी में इन पर से ज़िल्लत का अजाब दूर कर दिया और एक मुद्दत तक इन्हें दुनियावी फ़ायदों से बहरामंद रखा। यानी कि जब किसी कौम पर अजाब आ जाता है तो अजाब आ जाने के बाद इनका ईमान लाना और तौबा करना कोई मायने नहीं रखता, लेकिन हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब के बादल छा जाने के बाद भी जब ये लोग ईमान लाए तो इनसे अजाब हटा लिया गया। दोस्तों, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जब शहर से बाहर तशरीफ़ ले गए तो वो गुस्से से भरे हुए थे और उनका गुस्सा अपनी कौम पर था कि इतनी कोशिशों के बाद भी ये कौम बाज ना आई और उसके बाद वो दरिया किनारे एक कश्ती में सवार हो गए। कश्ती पूरा दिन समंदर में सुकून से चलती रही
پھر اچانک ہی اونچی اونچی لہریں اٹھنے لگیں۔ لوگوں نے اپنا ساز و سامان سمندر میں پھینک دیا کہ کشتی کا وزن کچھ کم ہو سکے، لیکن کشتی کا بوجھ پھر بھی کم نہ ہوا، اور یہ کشتی جب سمندر کے درمیان جا پہنچی تو کھڑی ہو گئی۔ یہاں پر سخت طوفان آیا، یہاں تک کہ سب کو اپنی موت اور کشتی کے ڈوب جانے کا یقین ہو چلا۔ اس وقت کے لوگوں کا یہ عقیدہ تھا کہ وہ کشتی سمندر کے درمیان کھڑی ہو جاتی ہے جس میں کوئی بھاگا ہوا غلام سوار ہو۔ حضرت یونس علیہ السلام نے کشتی والوں سے فرمایا کہ میں وہ غلام ہوں جو اپنے آقا سے بھاگا ہوا ہوں، مجھے کشتی سے باہر پھینک دو۔ مگر کشتی والے ان کی سیرت سے اچھی طرح واقف تھے کہ انہوں نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا اور آپس میں یہ طے کیا کہ قرآن دازی کی جائے، اور 3 دفعہ قرآن دازی کی، اور تینوں دفعہ حضرت یونس علیہ السلام کا نام آیا، لہٰذا مجبور ہو کر آپ کو سمندر میں ڈال دیا گیا اور وہ لوگ کشتی لے کر روانہ ہو گئے۔ فوراً ہی ایک مچھلی نے آپ کو نگل لیا۔ یہ آزمائش حضرت یونس علیہ السلام پہ اللہ نے اس لیے نازل کی کیونکہ ان کا اپنی قوم سے ناراض ہو کر چلے جانا ان کی اپنی مرضی سے تھا۔ مطلب اللہ نے ان کو یہ حکم نہیں دیا تھا کہ اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے جاؤ، لیکن حضرت یونس علیہ السلام عذاب کی اطلاع دینے کے بعد اللہ پاک کی اجازت یا وحی کا انتظار کیے بغیر ہی اپنے علاقے کو چھوڑ گئے۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں جہاں بالکل اندھیرا تھا آپ قید ہو چکے تھے اور باہر نکلنے کی کوئی بھی امید نظر نہیں آتی تھی۔ جب آپ مچھلی کے پیٹ میں قید ہو گئے تو آپ کو لگا کہ آپ گزر چکے ہیں، مگر جب آپ نے اپنے ہاتھوں اور پیروں کو حرکت دی تو معلوم ہوا کہ آپ زندہ ہیں۔ اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اگر یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں سے ہمیں نہ پکارتے تو مچھلی کے پیٹ سے اس دن نکالے جاتے جس دن مردے اپنی قبروں سے نکالے جائیں گے۔ دوستو، آپ اگر یونس علیہ السلام کی اس دعا کا ترجمہ کریں گے تو آپ کو اس دعا کے الفاظ سمجھ آئیں گے اور پتہ چلے گا کہ یہ دعا کتنی پیاری ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کوئی معبود نہیں سوائے تیرے، تو پاک ہے، بے شک میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ پہلے اللہ کی وحدت بیان کی، پھر اللہ کی پاکی بیان کی، پھر خود کو ظالموں میں سے کہہ کر اپنی خطا کا اعتراف کیا۔ دوستو، اللہ کو حضرت یونس علیہ السلام کی یہ کلمات اتنے پسند آئے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ یونس نے ہمیں اندھیروں میں پکارا، اور ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا کہ ہم ایمان والوں کو بھی اسی طرح نجات دیں گے جو یونس کی طرح ہم سے دعا مانگے گا۔ پھر ایک حدیث میں بھی آتا ہے کہ جو شخص بھی یونس علیہ السلام کی دعا کے ساتھ اللہ کی طرف متوجہ ہوا، اللہ اسے کبھی محروم نہیں لوٹائے گا۔ اس کے بعد اللہ نے مچھلی کو حکم دیا تو مچھلی نے انہیں کنارے پہ اگل دیا۔ دوستو، یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں معدے کی طرف تھے، اور معدے میں تو کافی گرمائش ہوتی ہے جس کی وجہ سے ان کے جسم پر کافی اثرات آئے۔ جب وہ مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے تو اللہ نے اس جگہ ایک کدو کی بیل اگا دی اور حضرت یونس علیہ السلام اس کے سائے میں آرام کرتے رہے۔ اس کے علاوہ اللہ نے ان کے لیے ایک بکری بھی بھیج دی جو صبح و شام انہیں دودھ پلاتی رہی۔ پھر جب حضرت یونس علیہ السلام تندرست ہو گئے تو اپنی قوم کے پاس دوبارہ تشریف لے گئے، اور اس بار لوگ بہت محبت اور احترام کے ساتھ ان سے پیش آئے اور ان کی بیعت کر کے ان پر ایمان لے آئے۔ یہاں پر ہم اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجئے اور اپنے پیاروں سے شیئر کیجئے، اور ہمارے چینل ازی ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ ہماری آنے والی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز سے جڑے رہیں۔ میں ملتا ہوں اب آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔